आज की वीडियो में हम इफेक्ट ऑफ मूविंग वाटर ऑन सॉइल के बारे में डिस्कस करेंगे। यानी जब पानी सॉइल के ऊपर से मूव करता है, हरकत करता है या गुजरता है, तो उसकी वजह से, उस मूवमेंट या हरकत की वजह से सॉइल या मिट्टी पे क्या असर पड़ता है। तो सॉइल क्या होती है, इसके बारे में हम डिटेल से अपनी पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। सॉइल यानी मिट्टी, जो कि हमारी ज़मीन की ऊपर वाली तह बनाती है, जिसमें के ऐसे अज्जा पाए जाते हैं जो कि पौधों की नशोनुमा के लिए ज़रूरी होते हैं। इसके अलावा सॉइल में छोटे छोटे लिविंग थिंग्स या छोटी छोटी जो जानदार चीज़ें हैं वो भी रहती हैं। हम अपने घर जो है वो इधर मिट्टी के ऊपर बनाते हैं, बिल्डिंग्स बनाते हैं। तो सॉइल हम सब लिविंग थिंग्स या जानदार चीज़ों के लिए एक बहुत ज़रूरी चीज़ है। तो अब हम ये देखेंगे कि हमारी सॉइल या जो मिट्टी होती है, जब इसके ऊपर से पानी गुजरता है तो ये जो सॉइल होती है तो उसके ऊपर क्या असर पड़ता है, यानी अच्छा असर होता है, बुरा असर होता है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो जब पानी मूव करता है सॉइल के ऊपर, यानी जमीन के ऊपर चलता है पानी इस तरह से, तो ये क्या करता है, सॉइल को कट करता है, यानी मिट्टी को या सॉइल को काटता हुआ जाता है और अपना रास्ता बनाता हुआ जाता है ये पानी। तो सॉइल के ऊपर जहां जहां से वाटर या पानी मूव करता है उस जगह को ये वॉश करता जाता है, यानी वहां से सॉइल हटती जाती है। और सॉइल या मिट्टी के जो ज़रात होते हैं जो पानी के रास्ते में आते हैं, यानी पानी जब मिसाल के तौर पे यहाँ से बह रहा है तो इसके नीचे जो सॉइल होगी उसके जो छोटे छोटे ज़रात होंगे वो पानी के अंदर शामिल होके पानी के साथ ही नीचे की तरफ इस तरह से बह जाएंगे। तो पानी के बहाव के साथ साथ सॉइल या मिट्टी के पार्टिकल्स बह जाएंगे और इस तरह से मिट्टी के ऊपर जो असर होता है उसको कहते हैं सॉइल इरोजन, यानी जमीन का कटाव। यानी जहां से पानी बह जाता है सॉइल के ऊपर से, उसके बाद जो सॉइल हमें नजर आएगी उसमें कटाव होगा, यानी वो हमें इस तरह से कटी हुई नजर आएगी, जैसे कि हम इस तस्वीर में देख रहे हैं कि ये इरोडेड सॉइल है, यानी वो जमीन है जिसके ऊपर कटाव हो चुका है, इरोजन हो चुकी है। सॉइल इरोजन कहते हैं जमीन का कटाव। तो इस तरह से जमीन हमें अब नॉर्मल सीधी सीधी नजर नहीं आ रही, बल्कि हमें कट कट से नजर आ रहे हैं। तो इस प्रोसेस को कहा जाता है सॉइल इरोजन। तो सॉइल इरोजन को सिंपली हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि वो वाला प्रोसेस जिसकी वजह से सॉइल डिस्प्लेस हो जाती है। डिस्प्लेस का मतलब है अपनी जगह से हट जाना, यानी पहले यहाँ पे नॉर्मली जो सॉइल होनी चाहिए थी अब वो यहाँ पे नहीं है, यानी सरफेस ऑफ अर्थ के ऊपर जहाँ पे जिस सॉइल की जगह होनी चाहिए थी, तो सॉइल इरोजन की वजह से अब वो सॉइल वहाँ पे नहीं रही, यानी ज़मीन का कटाव हो गया है। तो जो सॉइल इरोजन होती है वो ना सिर्फ पानी की वजह से होती है बल्कि विंड यानी हवा की वजह से भी होती है। जैसे कि हमने वाटर की वजह से सॉइल इरोजन को इस तस्वीर की मदद से समझा था कि जब पानी यहाँ से गुजर जाता है सॉइल के ऊपर से तो वो वाली जो जमीन होती है, सॉइल होती है, उसमें इरोजन हो जाती है, यानी कटाव हो जाता है। इसी तरह से हवा या विंड की वजह से भी कटाव होता है या सॉइल इरोजन होती है। विंड किसे कहते हैं, जब एयर चल रही होती है, यानी एयर इन मोशन इज कॉल्ड विंड। तो जब तेज तेज हवा चल रही होती है तो उसकी वजह से भी क्या होता है कि अगर सॉइल के ऊपर पौधे ना लगे हुए हों, ना उगे हुए हों, तो वो सॉइल
وہاں سے ہوا کی وجہ سے اڑ جاتی ہے، یعنی ہوا ان کے جو سوائل کے یا مٹی کے جو ذرات ہوتے ہیں ان کو اپنے ساتھ اڑا کے کسی اور جگہ لے جاتی ہے، اور اس جگہ سے جو سوائل ہوتی ہے یعنی جو ہمیں ارتھ یا زمین نظر آتی ہے وہ اس طرح سے کٹی ہوئی نظر آتی ہے۔ تو جس زمین پہ درخت وغیرہ زیادہ ہوتے ہیں تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ درختوں کی جڑیں اور جو درخت ہوتے ہیں یا پودے چھوٹے چھوٹے جو ہوتے ہیں وہ زمین یا سوائل کے جو ذرات ہوتے ہیں ان کو مضبوطی سے اپنے ساتھ پکڑ کے رکھتی ہے، لیکن جس جگہ پہ پودے نہیں ہوتے تو اس جگہ سے سوائل ایروین ہونے کا زیادہ خطرہ ہوتا ہے۔ اسی طرح سے وہ زمین جو کہ سینڈی ہو یعنی جہاں پہ ریت کی مقدار زیادہ ہو جس سوائل میں، تو وہ زیادہ ایروڈ ہو سکتی ہے، یعنی وہاں پہ بہت جلدی زمین کا کٹاؤ ہو سکتا ہے سلٹی یا کلے والی سوائل کے مقابلے میں۔ جیسے کہ اس تصویر میں اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ ہمیں جو سوائل نظر آ رہی ہے وہ ریتلی ہے، یعنی ریت ریت نظر آ رہی ہے۔ تو اس طرح کی جو سوائل ہوتی ہے اس میں کٹاؤ کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے، جیسے یہاں پہ یہ والی جو سوائل ہے یہ ایروڈڈ سوائل ہے، یعنی یہاں پہ سوائل ایروین ہوئی ہے جس کی وجہ سے ہمیں زمین میں بڑے بڑے سوراخ نظر آ رہے ہیں، کیونکہ یہاں سے جو مٹی تھی جو سوائل تھی وہ اڑ چکی ہے۔ تو سینڈی سوائل کون سی سوائل ہوتی ہے؟ جس میں کہ ریت کی مقدار زیادہ ہو۔ تو سینڈی سوائل کے علاوہ سوائل کی دو اور قسمیں ہوتی ہیں، جیسے کہ سلٹی سوائل اور کلے سوائل۔ جیسے کہ ہم اگر اس تصویر میں دیکھیں تو یہاں پہ ہمیں جو سوائل نظر آ رہی ہے وہ کلے سوائل ہے۔ کلے سوائل جس میں کہ جو سوائل ہے اس کے ذرات بہت چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں، اور جو سلٹی سوائل ہوتی ہے اس میں جو ذرات ہوتے ہیں سوائل کے وہ سینڈ سے چھوٹے ہوتے ہیں اور کلے سے بڑے ہوتے ہیں، یعنی یہ سوائل درمیانی سی سوائل ہوتی ہے۔ تو سلٹی اور کلے سوائل میں سوائل ایروین کا خطرہ کم ہوتا ہے، جبکہ سب سے زیادہ خطرہ سینڈی سوائل میں ہوتا ہے، کیونکہ سینڈی سوائل میں ذرات بڑے بڑے ہوتے ہیں، تو جیسے ہی تیز پانی یا تیز ہوا چلتی ہے تو وہ ذرات وہاں سے ہٹ جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور بات کا بتانا ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ جو ایروڈیبل سوائلز ہوتی ہیں، جو زمین کٹاؤ والی زمینیں ہوتی ہیں، تو وہ زمینیں پودوں کی گروتھ کے لیے یعنی نشو و نما کے لیے اچھی نہیں ہوتی۔ جیسے کہ اس تصویر میں اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ سوائل کا جو حصہ کٹا ہوا ہے یعنی جہاں پہ ایروین ہو چکی ہے وہاں پہ پودوں کی گروتھ نہیں ہو رہی، یعنی یہاں پہ پودے اگر ہم لگا بھی لیں تو وہ بڑے نہیں ہو سکیں گے، ان کی نشو و نما نہیں ہو سکے گی، جبکہ جو سیدھی نارمل زمین ہوتی ہے سوائل ہوتی ہے وہاں پہ پودوں کی گروتھ بہت اچھے طریقے سے ہوتی ہے۔ اس طرح سے سوائل ایروین جو ہوتی ہے وہ زمین پہ اپنے برے اثرات ڈالتی ہے، اور سوائل ایروین ونڈ کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے یعنی ہوا کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے، اور پانی کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم نے ڈیٹیل سے پانی کی وجہ سے جو سوائل ایروین ہوتی ہے اس کے بارے میں ڈسکس کیا۔ تو آج ہم نے ڈسکس کیا ایفیکٹ آف موونگ واٹر آن سوائل کے بارے میں۔